नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ DSP CIA सिटी मियाँ कदीर साहब मौजूद हैं। उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं कि उन्होंने 1.5 साल कबल कत्ल होने वाले मकतूल का जो मामला हल किया है, किस तरह से इस केस को हल किया गया और कैसे मुल्ज़मान मंजर आम पर आए। मियाँ साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। ये बताइएगा कि किस तरह से ये केस आपकी तरफ ट्रांसफ़र हुआ और कितने ही रोज़ में आपने जो है वो इस केस को जो है वो सॉल्व किया और मुल्ज़मान तक पहुँचे, ना सिर्फ पहुँचे बल्कि उन्हें गिरफ़्तार कर लिया। और तफसीली आगाह कीजिएगा, ये वाक़या है क्या, क्यों कत्ल किया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 19/2/2022 को एक FIR दर्ज होती है थाना मुनावा में 558/22, जिसमें 365 अगवा का एक पर्चा कराया जाता है। साजिद नामी शख्स है जो अपने भाई जो है शहबाज के अगवा का पर्चा कराता है। 19/2/2022 19/2/2022 अगवा का मुकदमा। जी, अगवा का। उसी दिन शाम के टाइम पे 19 तारीख को ही थाना बाटापुर के एरिया में नहर से, जो BRB नहर है, वहाँ से एक डेड बॉडी मिलती है। सही। जिसकी शनाख्त होती है, तो इसमें जुर्म जो है 302 आज़ाद कर दिया जाता है, क्योंकि उसकी बॉडी पे कुछ ज़रबात के निशान थे। ठीक है, सही। ये सिलसिला आगे चलता रहता है। लोकल पुलिस इसमें जो है ना, वो जहाँ तक हो सका वो करते रहे तफ्तीश। तकरीबन 1.5 साल गुजर जाने के बाद, चूँकि अंधा कत्ल था, अभी इसमें कोई जो है वो हमें जो अच्छा जो है ना वो रिज़ल्ट नहीं मिला था। तफ्तीश जो चेंज हो के CA की तरफ आ जाती है। सही। हमारी स्पेशली SSP साहब कैप्टन लियाकत साहब हैं, वो स्पेशली टास्क देते हैं इसको देखने के लिए, इसको हल करने के लिए। मकतूल कौन होता है इस केस में? मकतूल इसमें शहबाज है। शहबाज है, सही। मकतूल इसमें और शादीशुदा शख्स है, कितनी उम्र? शादीशुदा शख्स है, तकरीबन कोई 32-34 साल उसकी उम्र। सही। उसमें जो है ना हम लोग मज़ीद जो है ना सारी तफ्तीश को चेक करते हैं, सारा उसको थॉरली जो है ना, जो भी उसका सिलसिला था, जितने सस्पेक्ट्स थे उनको चेक किया गया। सॉल्व नहीं हुआ। इन शॉर्ट जो है वो सॉल्व नहीं हुआ था। इसमें लोकल पुलिस ने काफ़ी लोगों को जो है, काफ़ी सस्पेक्ट्स थे जिनको चेक किया। हम लोग भी उसी पैटर्न पे चलते चलते मज़ीद हम लोगों ने वहाँ पे इसकी जो हमारा टेक्निकल टीम है उसने वर्क किया। 17 तारीख तक जो है मकतूल की, शहबाज मकतूल जो है, इसकी मिसेज जो हैं, उनके साथ इनके जो ना बिल्कुल कॉल्स डिटेल भी थी इनके मकतूल की अहलिया के साथ। जी, मकतूल की अहलिया के साथ। इसमें हम लोगों ने इसके 2 जो हैं, जो बरादर नस्बती हैं, जो उनको जो है हम लोगों ने तफ्तीश के लिए जो है ना वो लेके आए। मकतूल के साले? मकतूल के साले, क्योंकि बकिया तमाम एस्पेक्ट्स जो है ना वो सारे देखे जा सके थे, वो सारे देख चुके थे। अब उनको चेक करने की लेके आए, क्योंकि हमें कुछ ये चीज़ें मिली कि इनकी आपस में नाचाकी थी मरने वाले की अपनी मिसेज के साथ, क्योंकि 12-14 साल हो गए शादी को, औलाद नहीं थी और दूसरे तीसरे सिलसिले थे, मसाइल थे, घरेलू थे, काफ़ी जो है ना वो ये सिलसिले चलते रहते थे। उनको आगे जब हमने चेक किया और उनकी सारी टेक्निकल सपोर्ट के साथ हम लोगों ने जब इसको जो है इसकी डेप्थ में गए, मेरी टीम जो है इसमें इंस्पेक्टर आज़म हैं, साथ जो है कामरान टीपू हैं, इन्होंने शब रोज़ जो है बड़ी मेहनत की इस पर, सारा चेक किया। चेक करने के बाद हमें कुछ शवाहिद मिलने शुरू हो गए। सही। इनके भाइयों के बयानात जो थे आपस में वो भी कंट्रडिक्शन थी कि 17 तारीख को बंदा आता है और 17 तारीख को बंदा जो है, जो मकतूल है, वो इनके घर आता है। सही। घर क्यों आया, किस लिए आया, ये सारे क्वेश्चंस थे कि उस वक्त घर में भी मौजूद कोई नहीं था। हम लोगों ने मज़ीद उसको चेक किया और उसमें ये चीज़ सामने आई कि जो मकतूल है उस पर शुबा था, उसके जो है सालों को, उसके बरादर निस्बती जो हैं उनको था, और उन्होंने कुछ जो है ना वो चीज़ें देख ली थी कि अपनी सालियों के साथ उनके कोई ताल्लुकात अच्छे नहीं थे, या किसी किस्म के जो है वो कोई इलिसिट जो है उनका आपस में रिलेशन था, जिसकी वजह से उन्होंने इसको बुलाया। सही। उसको बुलाने के बाद वहाँ पे उनका झगड़ा चलता है। 2 साले घर पे होते हैं, घर में और कोई नहीं होता, ना बहन कोई होती है, ना माँ बाप होते हैं। इसको बुला लिया जाता है तकरीबन रात कोई 8, 7:30, 8 बजे का टाइम है। सही। 15 या 16 तारीख को? 17 तारीख। 17 तारीख को। 17/2/22 को। 2/22। हाँ जी, 2 दिन पहले ये सारे FIR और डेड बॉडी जी फरवरी के 17 फरवरी 2022 उसको बुला लिया जाता है। बुलाने के बाद जो है ना उनसे जो है ना इनकी तलक कलामी होती है। तलक कलामी के दौरान जो है दोनों भाई जो हैं
جو مین ملزم اس ٹائم جو ہیں جنہوں نے اس کو جو ہے نا وہ مارا، ایک شہباز ہے، دوسرا ساجد ہے. اچھا. دونوں نے مل کے اس کو جو ہے نا وہ زمین پہ گرایا، مار کٹائی کی. اس کے نشانات وہی تھے جو ہمیں ڈیڈ باڈی پہ ملے جس طرح نظر آتا ہے. اس کے بعد گلا دبا کے اس کو مار دی. ٹھیک ہے. اب یہیں پہ نہیں رکتے، پھر یہ ویٹ کرتے ہیں کہ اس ڈیڈ باڈی کو کس طرح ٹھکانے لگایا جائے. صحیح. یہ لوگ رات ہونے کا اور مزید انتظار کرتے ہیں تاکہ گلیاں سنسان ہو جائیں. جو منامہ کا ایریا وہ آپ کو پتہ ہے وہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ شہری وادی والا تو نہیں ہے، لیکن بالکل سناٹا کافی وہاں پہ سناٹا ہو جائے. 8:30 بجے تک انہوں نے اس باڈی کو جو اس کو اپنے بینوئی کو مار دیا تھا، قتل کر چکے تھے. اچھا یہ دونوں گھر میں اکیلے ہوتے ہیں؟ یہ دونوں گھر میں کیا، سجاد اور شہباز. سجاد اور شہباز. اچھا. اور ویٹ کرتے رہے رات 11:30 بجے کے قریب. جب انہوں نے دیکھا کہ باہر کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے، لوگوں کی آمد و رفت زیادہ نہیں ہے، انہوں نے اسی بینوئی کی موٹر سائیکل، مقتول کی موٹر سائیکل پہ ہی ایک بھائی نے موٹر سائیکل چلائی، ایک درمیان میں ڈیڈ باڈی کو رکھا اور ساتھ جو ہے نا بٹھا کے جس طرح جاتے ہیں اپیرنٹلی ایسے ہی لگے جیسے جو ہے تین لوگ جا رہے ہیں. اس میں ایسا کسی کو شبہ نہ ہو. کسی کو شبہ نہ ہو. صحیح. اور پھر یہ جو آتے ہیں منامے سے نکلتے ہیں، یہ جا کے جاتے ہیں باٹا پور کے ایریے میں. ٹھیک ہے. باٹا پور کے ایریے میں وہاں پہ BRB نہر ہے، وہاں جا کے ڈیڈ باڈی کو بھی اس میں پھینک دیتے ہیں، پل سے تھوڑا آگے جا کے، اور ساتھ اس کا موٹر سائیکل بھی. اچھا وہاں پہ پانی کا بہاؤ بھی بڑا تیز ہوتا ہے میاں صاحب، اکثر اوقات تو وہاں سے ڈیڈ باڈی ملتی بھی نہیں. یہ تو خوش قسمتی کہ مطلب مقتول کی ڈیڈ باڈی مل گئی یا اسی روز، وہ تو آگے بہا کے وہ قصور تک لے جاتی ہے. جس جگہ پہ ہم لوگوں نے اس کو چیک کیا، جس جگہ پہ پھینکی گئی تھی اس سے کافی آگے جا کے وہ نکلی. لیکن ایریا سارا جو ہے وہ باٹا پور کا تھا، پولیس اسٹیشن میں ہی فال کرتا ہے، اسی کی جورسڈکشن ہے. صحیح. لہٰذا جو ہے نا وہ اسی پہ جو ہے نا وہ کاؤنٹ ہوا. انہوں نے اس کو جو ہے نا وہ ڈیڈ باڈی کو نکالا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. بذریعہ اسپیشل 1122 ان کی جو ہے نکال کے انہوں نے چیک کرایا تو وہ پتہ چلا کہ وہ منامہ میں ایک 365 کی FIR درج ہے. تو اس پہ جو ہے نا ان کو پھر جو ہے 302 جو ہے آزاد ہوا، اس کا پوسٹ مارٹم وغیرہ ہوا، سارا سلسلہ چلتا رہا. اور کافی دیر یہ سلسلہ اسی طرح ہی پڑا رہا، 1.5 سال جیسے کہ آپ کو. اور مدعی کون اس مقدمے کا بنا؟ پہلے تو مدعی مقتول کا شہباز بھی مقتول ہے. صحیح. مقتول کا نام بھی شہباز ہے اور اس کے برادر نسبتی اس کا نام بھی شہباز. صحیح. اس کا بھائی جو ہے سجاد جو ہے مقتول کا، وہ اس کا جو ہے مدعی بنا اس میں. اب یہ سلسلہ چلتا رہا اتنی دیر. آپ ڈیفینیٹلی مجھ سے یہ پوچھیں گے کہ اتنی دیر کیوں لگ گئی. مطلب اتنا عرصہ 1.5 سال گزر گیا. اس میں بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ریومرز یہ چلتے رہے کہ اس نے خودکشی کر لی. اچھا صحیح. تو پوسٹ مارٹم بھی تو ہوتا ہے میاں صاحب. جی میں آپ کو بتاتا ہوں. ہم لوگوں نے تو اسی ٹائم جو ہے ہماری پولیس نے اس کو دیکھا تو باڈی پہ ضربات تھیں. انہوں نے اسی کنٹیسٹ میں پھر پوسٹ مارٹم کر کے تو پھر وہ سانس رکنے کی وجہ سے جو اس کی ڈیتھ ہوئی وہ چیز اس میں سامنے آ گئی. باڈی پہ کافی زیادہ جو ہے وہ نشانات بھی تھے، چونکہ انسان کے مرنے سے پہلے تشدد کے نشان جو ہوتے ہیں وہ مرنے کے بعد جو ہے نا وہ نیلگوں کی صورت میں وہ باہر آ جاتے ہیں. صحیح. کیونکہ اس میں پہلے آکسیجنیٹڈ بلڈ تھا، بعد میں جب ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ ہو جاتا ہے، ایون کہ جب بلڈ اس میں سے اوزنگ بھی ہو جائے، بلڈ باڈی سے نکل بھی آئے، تو مرنے کے بعد جو بلڈ ہوتا ہے وہ جمتا نہیں. بالکل ایسے ہی. جب تک بلڈ میں آکسیجن جو ہے نا وہ ملی ہوتی ہے اس وقت وہ جم جاتا ہے. وہ کافی شواہد اس میں اکٹھے ہو گئے، وہ انہوں نے 302 کو آزاد کر دیا. صحیح. اس میں تفتیش میں یہ سلسلہ چلتا تو رہا، لیکن یہ ہے کہ اس میں یہ بھی چیز آ گئی کہ اس نے لوگ جس طرح ریومرز تھے کہ اس نے خودکشی کر لی کیونکہ 12-14 سال میں شادی کے بعد نہ اولاد ہو سکی. تو ویسے بھی ان کے آپس میں کوئی رنجشیں چلتی تھیں. مائٹ بھی ایسا ہوا ہو کہ اس نے جو ہے نا وہ اس فیز میں ذہنی ٹینشن کے فیز میں آ کے اس نے خودکشی کر لی ہو. کیونکہ کئی باڈیز اس طرح وہاں سے ملتی بھی نہیں ہیں جو خودکشی کی جو ہے نا اس میں صورت آتی ہے. کیس جو ہے نا کافی دیر چلتا رہا. کیس پھر جب ہمارے پاس ٹرانسفر ہوا. لیکن یہ بات جو میاں صاحب جیسے آپ کو بھی شک گزرا کہ ان کے گھریلو تعلقات جو درست نہیں تھے، یہ پہلے بھی منظر عام پر بات تھی. اگر منظر عام پر تھی تو لوکل پولیس بھی ان سالوں کو چیک کرتی یا ان سے تفتیش کرتی. انہوں نے نہیں. اس لوکل پولیس نے چونکہ مرنے والے کے وہ برادر نسبتی تھے، قریبی تھے، بہن ان کی بیوہ ہو گئی، تو کچھ وہ کرٹسی کا بھی عالم آ جاتا ہے. انہوں نے چیک کیا ضرور، لیکن انہوں نے اتنی ڈیپتھ میں چیک نہیں کیا. صحیح. وہ لوگ ملے جلے تاثرات تھے وہ ان کو کرتے رہے. اصل اس میں جو وجہ ٹھہری ملزمان کے جو بیانی ہیں، وہ جو ملزمان جو دونوں بھائی ہیں ان کی چھوٹی 2 بہنیں، ایک کا نام مافیا اور ایک کا نام شمیم ہے. ملزمان نے اپنے بہنوئی کو ان کے ساتھ جو ہے نا وہ کسی
ऐसी फेज में, ऐसी कंडीशन में देखा कि उनको बर्दाश्त ना हो सके, अच्छा, जिस वजह से जो है ना उन्होंने ये प्लान करके, ये इतराफ़ जुर्म करते हैं ये इतराफ़ जुर्म करते हैं अच्छा, कि उन्होंने ये फिर प्लान करके, ये जितनी आपने कार्रवाई सुनाई है कि किस तरह से उन्होंने फेंका, किस तरह से मर्डर किया, ये सब मुल्ज़मान का इतराफ़ जी है? मुल्ज़मान का इतराफ़। सही। और इसमें जो क्लियरिटी इस तरह आ जाती है कि जिस जगह पे डेड बॉडी फेंकी गई, जहाँ से डेड बॉडी निकली, क्योंकि जिस तरह आपने क्वेश्चन किया कि उसमें पानी का बहाव भी है, उसी कॉन्टेक्स्ट में हम लोग अगर जाएं सारा कि एक मरने वाला जो है वो मरता किस जगह पे है, वहाँ पे किस तरह पहुँचा, किस तरह आगे जो डेड बॉडी फेंकी गई और कहाँ से निकली, वो सारे एक साइंटिफिकली जो है ना चीज़ें प्रूव हो जाती हैं। और मोटरसाइकिल भी मकतूल की थी? जी मोटरसाइकिल भी मकतूल की थी। वो भी मतलब वहीं पे फेंक गए, क्या किया? मोटरसाइकिल भी वहीं पे फेंकी गई, चूंकि पानी का आजकल भाव नहर में ही फेंक दी? जी नहर में फेंक दी। अच्छा। तो 1.5 साल भी गुजर चुका। 1.5 साल? अभी जैसे पानी का बहाव कम होगा, कुछ आने वाले चंद माह के बाद जो है ना पानी कम हो जाता है, फिर वो चीज़ें काफ़ी क्लियर होनी शुरू हो जाती हैं। फिर इंशाल्लाह ताला उसको भी तलाश कर लिया जाएगा। बहुत शुक्रिया।